ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون آمنت بالله صدق الله العظيم ومعزز زمانوں میں حامل قرآن ہو کر وہ معزز تھے زمانوں میں حامل قرآن ہو کر ہم ذلیل خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. درود شریف ہوئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. عزیزانو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم خائستہ اور رشتینی فرموداتوں پر انا کے تمام عالم اسلام عموماً زمن جماعت اشاعت و توحید و سنہ خصوصاً دا ایمان او عقیدہ دا چھ ترسو پورے دا اللہ دا کتاب بلکہ دا اسمانی تمام کتابوں او دا صحائف او دا لگلو شو انبیاء کرامو راوڑی او لگلی مرکزی مسئلہ توحید ترسو پورے دا مسئلہ جواندیوی با الفاظ دیگر ہاگا مرکزی مسئلہ چھ دا ہاگی دخوراولو او دا ہاگی دا نافذ کولو او دا ہاگی خلق تا دا رسولو دا پارا اللہ مرکزی کتاب قرآن را لے گلے دے مسئلہ دا توحید مسئلہ دا اللہ دا یوالی مسئلہ دا اللہ دا لویے مسئلہ دا اللہ دا عدم شریک ترسو پورے مخدز مکی باندے قائم و دائم ہوئی بلکہ مسئلہ توحید و مسئلہ الہ و مسئلہ اللہ دا یوالی او قرآن دا لازم و ملزوم دی ترسو پوری مسئلہ توحید شتا یا با الفاظ دیگر دا قرآن دا خودلو او زدکولو او پدیبان دا عمل کے ان کی شتا نعمر پوری بدا دنیا دا کائنات دا خوشحالیانے دا خوندونا دا مرو دا سپگمے
दा सहार और दा बेगा दा खरिस्तुना और दा खुलागाने दा कायमी वी और मौजूदी भी ज़का चे द कायनात रूह चे दे आगा मसला द तौहीद यानी कुरान करीम दे द कायनात द आबादे द पारा लका सरंगा चे द इंसान द जुवन द पारा द रूह जरूरत दे रूह न बगैर इंसान जुंदे पाते के दले हुजूर वाए पाते के दले जानने दर जिस्म दर जानने यो फारसे शायर हुए जानने दर जिस्म दर जानने ए नेहान अंदर नेहान जाने जान वही लका सरंगा रूप बदन के पट दे और रूप बका सरद इंसान जुन बाकी दे रूप बदन के शान इंसान बाकी दे इंसान हयात दे इंसान जुन दे इंसान गगीगी और इंसान गिरजी आगा खलक हुई दागो गोश्त पुरुष तरक्की कई दागो नुकुना और इख्तान तरक्की कई आगा जुंदे दागो वखान खराबेगी आगा बदबूई न कई आग की चिंजे न कीगी कला रूह द बदन न हो तो सड़े डेरा लावे देर लोया मर्तबा देर मुकाम वाला रे लोई पहलवान दे लोई नसब वाला रे कलक वजूद रे कलका वखैदा देर आला सिफतुन बांधे फायज दे वो कला रूह न हो तो दा इंसान बंदे पाते के दले लगो बंदे पाते के दले खबरें वो पजोर करे हालांकि इधर शेर लग चु मामूली गुनी कम के दा मखामख वाला शेर नबाहर हाल मा खबर कवला तरसू पूरी रूह बदन किस्ता मुबदन बदबू अलका बदबू नकवी कला कलाची बदन रूह वता या बदा बदन बदबू कई या बदा बदन खराबीगी अंदारंगी दा तमाम कायनात चित गोरे दान मरो दास पगमे दा सहार दा बेगा दा खुला गाने दा खैस्तुना दा दुनिया रंगियाने दा हुस्न जमाल दा हवा गाने दा गुना दा सिंधुना दा मुख्तलिफ किस्म फसलुना कला बारशी कला खजानशी कला मर्दूशी कला गरमशी कला मर्दूशी कला मखामशी कला शराशी कला रजराशी दार्स चिकीगी ला तक़ूम अस्साअतु हत्ता ला युक़ाल फिल अर्दि अल्लाह अल्लाह तरसू पूरी चिदा कुरान मौजूद है ददो वजलो वाला ददो खुदलो वाला इस कवलो वाला देवान अमल कवलो वाला शा मुकुल कायनात शरे कला चिदा कुरान करीम और ददो तालीमात और ददो अहकाम मसनद तौहीद फनाशवा लका खल्क़ु के रफ्ता रफ्ता शिरकियात रवानी बिदात रवानी द मखलूक सिफतुना रवानी सीजू बांधे द मखलूक सिफतुना कीगी सुल्तु मुलान सिफतुना कई
सोक द पीरानो सिफत न कई सोक द प्लारो द मूर सिफत न कई सोक द खपल माशूकी सिफत न कई कला कुरान न खलक रिशी मखलूक तरफ तवज्जूशी अल्लाह 1,24,000 का मोटेशन पे आए किराम रब्बुल आलमीन सिर्फ तेरे पाराले गुलियो जे जमा बंदगानो ए अंबियाए किरामो ए बरगुज़ीदा खल्को सासुलो या मर्तबा लो मुकाम मोरे खुकार व मुस्वी बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक पैगम्बरानो दा मखलूक अल्लाह तरफ तरवाए दी तारुफ चा सर जोड़ के दी पे जिंदगी चा सर जोड़ के लक जोर आए द मखलूक मीना चा सर जोड़ के तासरू तदन्ना अल्लाह जल्ल जलालुहु मीना वर्णन बासे ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله الله جل جلاله زورنا وركي رب العالمين قسم جل فرمائي خلقنا دبيولو دبارا يوم سعد بياني الله جل جلاله اعلان كي ومن الناس بعض خلقنا داس خلقهم شتا داس نمکرام خلقهم شتا داس دلّا بندگان چروحنا اللہ ورکڑی دا خل شکل صورت ونا اللہ ورکڑی دا عرصو زمکا اسمانونا دتا اللہ پیدا کری ساونا اللہ ورکڑی دیرو مورج کی چمہ ساگانے اخلی دا ساور کولو والا چوکرے نور پخید کے خیسا شکل صورت کولو والا چوکرے اللہ فرمائی چھبیاہم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله داس خلق شرع کہ رزق اللہ ہوئی پسمک اللہ وشیگی لیکن اللہ پسمک باندے دن نور شریکان نولی اللہ نماسوا نور خدایان نولی نور معشوقی نولی بل چا سر زر لگولے دچا اولیاء سر منرا دچا قبرو سر منرا دچا پیرانو سر منرا سوک مولیانو پسروانی سوک پیرانو پسروانی کم زرچ رب العالمین دا خبر یاد دپارا جوڑ کرے رے کم زرچ رب العالمین دا خبر کتاب دپارا فخ کرے رے کم زرچ رب العالمین دا خبر مین دپارا فخ کرے رے آغا زرطا خلق غیر اللہ کچھ کرے رے اللہ فرمائی یحبونہم کحب اللہ داسی مینا ورسر کئی لکا سرنگ مینا چچا سر پکار دا سرنگ دلا پشان مینا ورسر کئی دلا خبر خلق منی دچا خبر سرینتلی دغس دے دیو پیر دے دیو ملا دے دیو معشوق دے دیو سڑی خبر منی دلا خبر سرینتل نواری محمد مصطفیٰ خبر سرینتل نواری نکلا چطد مخلوق و خبر د خالق خبر سرینتلی قرآن سرے نگوری وزن کولی نغاری دلیل نغاری امداسی کو پٹشتر گوڑ پسروانی یرجی زمانگ استاد فرمائی لی یرجی زمانگ پیر سے فرمائی لی اللہ جل جلالہ فرمائی دات زمان پشان منور سرکئی دامنا دچا حق دا ایک داسی منا دچا حق دا رب العالمين
मीना वाला सारा कई ज़कात ज़िंदगी दी तरफ करना मौजूद है आज़ाद रब्बुल आलमीन कुज़ीगी चित दुनाल मिलमा को तबियाए चित दुनाल मिलमा को तबियाए अवल सफा का लखशा का सड़ना गैरुल्लाह बासा मीना गैरुल्लाह बासा वक्त गैरुल्लाह नमका आए बना दे चोको लाए नवाजुल औरत लाए दफरगतु कदर लाए ए खल्को ए दंडू वाला मुसलमानानो ए दीन मुसलमानानो ईमान वाला हर जना हर चावाज़ दलवाला चोकरे दाचा पुष्टू की दन्ना राजुल बांध खबरदार चोकरे दचास के चिदन्ना सलमान नबी याए तमन्ना गामिरी याए दुआ मेरी या दाऊ स्वालु नबी अबू स्वालु कब्र वाला चोकरे अल्लाह फरमाई वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह यो तरफ मुसलमान बल तरफ सा गैर मुस्लिम यो तरफ सा सही आशिकान बल तरफ सा मजाजी आशिकान यो तरफ सा मुवहिदीन बल तरफ सा मुशरिकीन यो तरफ सा मोमिनान बल तरफ सा दीन मखलूक अल्लाह फरमाई जिमोरे आगा सरे रे मोमिन आगा सरे रे मुसलमान आगा सरे रे दला बंदा हर इंसान रे चिराग सड़के दचा मीना प्रता वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह गैरुल्लाह सरा मुशरिकान करी बुतान सरा कब्रू सरा मिनाश गैर मुस्लिम कई अल्लाह फरमाई मुसलमान गैरुल्लाह सरा मिना यो आम मिनरा मोरदार सरमिनरा उस्ताद सरमिनरा आम मोहब्बत नई दिचा एहतराम दे दिचा ताज़ीम कवनी दामिन जान ला खबररा यो आदम मिनरा चार खबर चासा तल नवारे दाहर खबरा हर चान उचत गने दायान गुजर के नशा चिदमला मरोक कुरान सारा बराबर रहो कलाम जुमात नजर तचरे वाले की और उलमाए किराम दर तचरे वाले खुतबा दर तचरे वाले शुरूख दर तचरे वाले दरस कुरान की ताला चढ़े वाले की तातवी चिदा साग मरविश साग मान लला दा साग मान ले दा इस्लाम सारा बराबर ले दा शिरक रे दा बिदात रे दा नवारे अल्लाह ना बगैर दा तो खुद जान मला चिदाद बरकतुन वाला रे ए दंदुन मुसलमानानो द बरकतुन वाला जात सोकरे हर योशी के बरकत चोल वाला और दादम मिकदार जिया तोल वाला सोकरे अल्लाह नुमा खबर कवला तरसुल पूरे कुरान शा कायनात बकायमी कला कुरान करीम रुखसत वागस्ता लकरफ तरफ चरवान ले पैवा मजमा के बाद द्वज़रा खलक नासवी या बपके जर खलक नासवी या बपके लसरा खलकवी दाटूल मुसलमानानी दाटूल अल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि हर युद्ध इस्लाम दावत गई हर युद्ध से रब्ता सिजदा लगई कचरे दोस्त हुए जिजर गया दारा हुआ रब्बुल आलमीन कलाम दे वस्ते में होकना अल्लाह किताब दे वस्ते में होकना अल्लाह हुक्म ना खबरदारी होकना दलतवरी बचेर जी जिंदा नेमा सुभाई
सबवाई द ख्याल दारे च कुरान द कवल द चाकार रे द मुलाकार रे मे बनी काहुना मुला कहते वाले कहे निकाह ज़मात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत की काशु वाले कहे वजना एक दे आवाज़ मुलान वजना कहे सुन्नत से कहे मुझे तक जाखुद मुलान कहे कलिमाल तले पाए दावे आवाज़ मुलान आए वदला बंदा हर योशे पार बंदा बांधे फर्ज करे कुरान अल्लाह जल्ल जलालुहु तमाम इंसानियत आले गए अल्लाह फरमाए हुदल लिन्नास दा कुरान करीम दा इंसानियत पारा हिदायत दे दीजे के रब्बुल आलमीन फरमाए इन्न फी हादा लबलागन लिकौमिन आबिदीन सोच रखता दे इबादत करो वाले इखलास से जल करो वाले यो अल्लाह मन वाले यो अल्लाह तचवा वाले यो अल्लाह ना वक्त करो वाले यो अल्लाह सालम करो वाले यो रब्बुल आलमीन सरामीना करो वाले अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाए फुकुम चिपदासी सही मानो सारा बंदद परवरदिगार रे सही मानो सारा मुसलमान रे अल्लाह फरमाए आग सवीद पारा फी हाजा इन्न फी हाजा लबला आग सवीद पारा देख कुरान करीम के या दी सूरत मजमून के दागद पारा दीर लोई नसीहत दे आगद पारा लोई हिफाया आगद पारा लोई हिदायत दे आगद पारा लोई तबलीग दे चाद पारा छूट चा बंदगान दी चा बंदगान दी सही मानो सारा चिचो कल्ला पे जंदल वाली कुरान न बगैर ये पे जंदल है लगो है कुरान न बगैर ये पे जंदल है आवाज दूर करे ची शैतान वो तख्ती अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाए वमा अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन जनाब मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुज्तबा सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल कायनात दपारा रहमत दे लोई सबब रहमत दे ज़कात कुरान दा रावलो ओ कुरान करीम खल्क़ दा दौर कवलो लोई सबब जनाब मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुज्तबा सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान रवड़े कुरान दा रहमतुनो सबब रे दादे नामातो सबब रे तुमो दुजोड़ो सबब रे दादनी से कवलो जरियादा दाद नफरतुनो दलेरे कवलो जरियादा अल्लाह जल्ल जलालुहु जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम नाजिल को मोहम्मद मुस्तफा तमाम कायनात दा पारा रहमत दे मोमिनान दा पारा खास कर रहमत दे ज़कात मोमिनान दे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पजरे बांदी अल्लाह की जनी दाद पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पजरे बांदी शिरकियात न जान न बच गई जनाब मोहम्मद मुस्तफा रूही कुरान पर जवान दी अल्लाह दा ज़ाबुन न बची मुश्किलात न बची कब्र दा ज़ाबुन न बची पुलिस आत तकलीफ न बची हशर दा तकलीफ न बची जहन्नम दा ज़ाबुन न बची अल्लाह जल्ल जलालुहु दा किताब पढ़ा और दा पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रावड़े दे मुंगे पेश करे उम्मत कुर्बान दे कोई करे काफिर दबारहुम जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत दे हुए संग रहमत दे
हरबी काफिरानो दपारा जनाब मोहम्मद मुस्तफा दास रहमत दे शाहुई सर जिहाद कई वहुई अल्लाह दिन तरा वाली अल्लाह दिन तरा बदल रहमत दे कना नन लगो चाल तेरी हवा सर दस माती की बिश्तिया दिन तरा बदल अल्लाह तरफ तरा बलल तौहीद तरफ तरा बलल ईमान वाया का रहमत दे कना ज़ीमी का फिर दबारा हुआ रहमत दे ज़कात चुरावी टैक्स वर गई अमल वर्ता मिलाओ दे टैक्स वर गई दे कुरान को वजवान दे कुरान हुक्म करे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमाए जिसों इस्लामी हुकूमत टैक्स वर गई आगा ज़ीमी का फिर तबस्सो नुचे अगला अमन में आओ दे इस्लामी हुकूमत की नागद पारा रहमत दे कने मुनाफिकानो दपारा वाला रहमत दे ज़कात ज़के ईमान नशा दा ज़ाहिरी अमालो को वजह ज़ाहिरी अक़वालो को वजह बांधे तमाम मुराद मुनाफिकानो तद इस्लाम में लवीगी कने में लवीगी चाब कम नशरवी दा कुरान दा फैसला करेगा ज़ाहिरी अमालो तगवा और बतिनी चाला उसपारा रहमत दे दावी दपारा हूँ ज़कात अल्लाह फरमाए वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन और क्या टोल रहमत द इबादत कबीरतन व खबरे व असबाब ने योद जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही ताबेदारी करने हज का द पैगंबर पर तरीके मक्का व तबलीगी मूंज का द पैगंबर पर तरीके मक्का व तबलीगी रोजा साता द पैगंबर पर तरीके इत्तिबा मक्का व तबलीगी खैरातुना द बलाश खैरातुन बांधे चिदामन खल्क लचे वहु दामन चे पदे बदनामी खलक सोई मुख्तलिफ जालिमों के या जी पंचरियान खैरातुन नमनी सो कोई अरजी सातुन नमनी सो कोई चवलिया नमनी वही कनवाई दानोर से खबर न रहा चाल चेवाई चिपरादो जिना को सारा पट मुलाकातुन मकवा द दुनिया द कुरान न चिदरशवा इफरात व तफरीत के पैदाश दरब किताब सरा चिकला जमन नाता नश्ता कला चे दरब किताब सरा जोड़ नश्ता नु मुसलमान न दास से जुड़ेगी चिते सड़ी तवाई चिपरादो जिना को सरा पटता लोहात मसाता दे चिकली तलाशी दासिनोई चे मौलाना साहब जद बदकारे न मना करे देचोई मौलाना साहब निकाह न मनी मौलाना साहब चशे न मनी निकाह न मनी जालिम अदाते चे सकाई दा निकाह रे अलग खबर न पोए गेले चे न पोए गेला स्पोर्ट तक ईमान वाया चे सड़ी पावाई चे परदो जना को सारा पट मुलाकातुना मकवा और दे दुनिया खल्क तवई चे मौलाना से निकाह न मनी दा तो गली अलग रोड देखले माने जालिम देखले जालिम दूर लो जालिम नंद जमाने मुसलमान दगा से जालिमान दी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरत कोट तशरीफ आओ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबीर जने वलदाम द जुमे शपदाया द जुमे वरदाम मखसूस वरदा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता लगे नाम और तवी जदना
वी आओ वर्तवी ची परुंदर जवा वीना वी सबाब रुजा साथी विचना विचमा तकदा रोजा तासर तो जुमेद पारा रोजा ने बोले दा सासर के दाखियाल लागले चिदी वरज बांदी सवाब डेर दे दोनों रजुना नाना दा खबर पदीन के नना इस्तर जायजा मन अहदस फी अमरना हादा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमा माल से जन्नत तद पुत्रवाली आमाल आगा ईमानियात आगा अकायद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पटकड़ी आगा वाला माली खुदली कमा अमल बांधे जिसरे रब का नजदीकेगी कमा अमल बांधे जिसरे जन्नत वाला गुएगी आगा अमल जनाब मोहम्मद मुस्तफा को तकड़ी आगा अमल चारा जहन्नम तद बुतर वाला ली आगा अकायद नजरियात चारा रब्बुल आलमीन नाराज के सबब है आगा जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंतखुदली कुरान ऐलान करी अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। हज्जतुल वदा फरमान रब्बुल आलमीन ऐलान करी अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम दीन मुकम्मल दीन के चकमे नंचियो सरे खैरात करी देद मोहम्मद मुस्तफा तलकवली न मालूम है नंचियो सरे रोजा साथी देद मोहम्मद मुस्तफा तलकवली न ज़दकई खैरात की सदका की पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कष्टों का नष्टा बुखारी शरीफ रिवायत दे ए मुसलमाना कल का सदका कई मकसद बेचारा ज़ादा अल्लाह कबल से मकसद दे पकी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई वरज़ क़यामत बांधे सबातुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु तहत ज़िल्लिही यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु अर्शिह। वो कसान दासी भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई क्या औरत चार बड़े करने वाला औरत मर बड़े जात गर्मी अगवा रखत कशे स्मत बहुम बदले लांद नब खुटीगी आज औरत बांधेगा अल्लाह जल्ल जलालुहु वो कसान तादाश रसूल लांद सोरे और गई लोए मुकाम लोए मर्तबा को खला औरत चीनी छोड़े बनी औरत चिरपोल गुना बनफसी नफसुआई अंबियाए किराम बहुम खुलेना खबर इसलेनशी अनाद इजाजत न बगैर यौम ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहु रहमान। दास औरत कोई बोल नहीं सकेगा कोई बोलने की जसारत भी नहीं कर सकेगा एक चुप बखवास कोले नशी और सिर्फ बेचाप में इजाजत बसरे लगेगी। अल्लाह फरमाई जे नफ्सा नफ्सी बरी आरियो नबीबा बल नबी दाखल और पास गई सुन नशम कोले शफात आज़ और शे तेरा खौफ औरत गई तेरा तंगे वाला औरत गई तेरा परेशानी वाला औरत गई आज रज़ी की बाला वो कसान होता दाश रसूल नांदे सोरे और गई ईमान आया था वो कसान लोग मुकाम मर्तबे वाला दियो कना देर बखवर और देर बखवर दियो कना देर बखवर
دیو کسانو کی بخاری شریف کی روایت میں صحیح روایت آقا فرمائی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو آغا صدقہ ورکول والای تصدقا بصدقتین فأخفاها چاہا صدقہ ورکی فأخفاها دونا پٹھے ورگی تصدق یمینو لا تعلم شمالو چی خیلہ سے صدق ورگی گسلاستے پتا دیکھوا توجہ کرے یو سڑے چی پاسی تولا دتا گورے چالب امتیاز راغلی جب خیٹ خرابی مختلفی خبری پیغمبر علیہ السلام فرمائی یو پکی حقا صدقے والا لے اغلا بدعش رسول اللہ نے اللہ سوڑے ورکی چاہا صدقہ ورکی دونا پٹے ورکی چی خیلہ سے صدقہ کئی نگت لاستے پتا ایمان ہو آیا چی دا مڑے دیوشی اور دا جمعے پورد اور یا پدریم اور پجمع اور پسلویختے باندے دو ٹول خپلو پردی دو گواری اور پلو سپیکر کے اعلان مو کی دینا خو گس لاستے خبری گی کیا نا جواب خورا کرے دینا خو گس لاستے خبری گی دی صدقینا مرد دیونی ہے مازم خبر کے اسے گیا کیا نا دینا سنگ گس لاس خبری گی چی چوک وائے چی خبری گی لاس پورتا خلق شکی انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ اکبر واللہ چی منگ اسی شور کوخا یو ملا تقریر کولو مخامق یو سرے ناس کو در سخت جڑل مولانا صاحبوی چی واللہ پدڑیر اثر شوئے دے خلق اللہ ندیر یریگی ورطوی چی مجورا اللہ میرا مان ہے ورطوی چی دا گیر دے خوزیدہ زما چرتا یو پسمر شوئے دے مالا دا پسر آیات شوئے ہو دیل میں جرل انا للہ و انا الیہ راجعون صدقات پتا کولو کی دور لوی ثواب دے بلکہ صدقوی دے پچاگا پٹی نوچی کم سرے کول رشتہ دار رہو گاڑی کلی کے اعلانو کی دریم دا یا جمع دا یا چلویختی دا یا کلیزہ دا یا عام خیرات ہے نوچی اعلانو کی خلق رہو گاڑی دا خیرات پڑھ شرک اخکارا دا خخکارا شو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث مبارک ایوا ٹکڑا دمن تصدق یرائی فقد اشرک میں کچھ کہوں گا ہم کچھ کہیں گے تو شکایت ہوگی زوچ وائمہ یہ جی پنچ پیان دیر سختی مولانا صاحب آئی یہ جی پنچ پیان دیر سختی شیخ القرآن صاحب آئی یہ جی پنچ پیان دیر سختی ایمان آیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خوب زبان بچاشتا اغنا خپل شکل صورت بچاشتا اغنا در حکمت نادک بیان بچاشتا اغا فرمی من تصدق یرائی فقد شرکا چاچ صدق اوکا خارے اوکا ریاپنیت باندے اوکا چدا خلق خبر شی دا خلق ونوائی چی مورتار پسے صدق نرکلے بیا بخلق خبر کئی یہ جی رشتہ دار خبر یرجی کلی ولا وائی لاو ورطا غیر گھٹلوا ورطا سوالی نکا دانیت کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی نو صدقہ نرکڑے فقد اشرکا دچ شوکو شرکیو دا چوکوئی پیغمبر علیہ السلام فرمائی پنچپریان ہوئی پنچپرین سے شاقہ پدین کے دزان نہ خبریو کی اللہ اللہ نما خبرک ولا
जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पतर कबान दे खैरात करे कबूले कचरे संगान दे हलाल करल और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह तरीका पके नश्ता नो सवाबे नौनन जमात शात तौहीद व सुन्ना यादा हक परस्त उलमा खल्क तवाई चिगुरा खैरात द पारा वरजमा मुकररवा ढेर खल्क दे अदासी कई आवाम नबम सवाई सड़े स्टड़िश मिसालुन सड़े स्टड़िश एवे खजे पचावी दी मुलाने वे दिलु विचदा यतीम चले दगड़े रोए हक दे वो यतीम पे चोक लाश पोर की नुबरना आसमान को की वाला दो हुसैना जमा खबर पोइश में दे जनाना चावी दी मुचे आ यतीम को वालो चिसारे लाश और पोर की नो आसमान और दो हुसैना को की नो आगे खजे सले यतीम अगर चकल यतीम नान देना बेवाल अरे जिनारे दलान देने वाले वाहे अरे बड़ा आसमानों ने खुद की गई उन्हें देना खुद खुद की गई क्या दागे मतलब दाऊ चिकलान देने वाले बे गुना नंचावा मुतावाले शिद खैरात दफा वरज़मा मुतारावे विचे बेजिमन पचलोरे वरज़मान दे करे हो देवी चिकबले वरज़े आवाज़ फकौर से बल्लाऊ बुलीगी दाऊ मत शेरे कली कौम के यो रिवाज जोशे च पदरियमा बखैरात खाम खा करे नो का पचलोरा मदरो मद खैरात ते च दखल खुद शर्माई कई का बखैरात ते ओ मद खैरात ते खुद दखल खुद वजह रे ये वाला जो फसावलो शे मदरे मुड़ी पसे खैरात बखाम खा कई कचू करे कपूं करे दा पटे बतलरुन कई वै जुमावार पसे गए ये जिमा दाते पर दे करे और खल्क को दपाना दे करे खल्क बदिया वही सी जुमाए वो नकड़ा चलविती में करा ये जीवो दुआर रस पासा चलवे तमा बांध में करे वो मत शेर करे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तरीका जाना कि संगान दे अलीगी बेजो पुसना दी कटीगी और लीजी दी पखीगी और खल्क लगा डोंगे दा गुड़ा रवानी दी चाला पके बखड़े रहा चाला को हकमला देव पारा खैरात नबी खैरात जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीका कचरे तबाक़ी च जमात आखिरत पे जूशी नफाखफाहा पटेगा तसद्दक यमीनुहु ला तालम शिमालुहु चेहरे लास्ते सदका करी चिगत लास्ते दे पता वो लगी नबी मुसलमान दा अल्लाह द दीन बयान पते अवाम के द शिरकियात द खत्म पते बिदअत द खत्म पते रब्बुल आलमीन बांगिया की जोड़ावलो पते पखवा ज़मानों के बाद साहबाए किरामों मिंबर मेहराबना जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर मेहराबना आदम अलैहिस्सलाम यूशा अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम नूह अलैहिस्सलाम हूद अलैहिस्सलाम शुएब अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम 1,24,000 कम बेश अंबियाए किरामो मिंबर मेहराबना शहादातु मखलूकात पेशासर जुड़ावलो खान मिंबर मेहराबना बादशाह सिफत के दल शानी बयान दा शान मुकाम मर्तबा बयान दा अंबियाए किरामो साहबे किरामो बयान करो अभी तो ईमान आया दाव मेरो कना शहाद देना दाव शाह खबरे उड़े दरवाला चोकरे इंसाना इत्तक़ुल्लाह रब्बुल आलमीन नवरेगा सका रब्बुल आलमीन हर देखे हर मुकाम की पैदावार इल्म सा मौजूद चोकरे हर देखे हाजिर नाज़िर चोकरे पटा कमर की गुरु के दिन हम दुआ करे एक नाली दिलवाला सोगरे सारे बदता
आगा दौरे दलवाला रे आगा दिली दलवाला रे आगा दकबे दलवाला रे कम करे एहसान भी दोए दासे से दो लगवा दासे इबादतों का अंदाज़ुल्लाह का नकरा दासे इबादत का लगत तुझे तो कुईने शुरुआत हुईने लम तकुन बरा फइन्नहु यारा कचरे याद याद चुरवेना ज़काते फरास रुवानी इसमके वाला दुनियावी सर्वमान रबी दलेश आपको जन्नत के अल्लाह जल जलालहू दलेश दुनिया के अंदरानी अल्लाह जनाब मोहम्मद मुस्तफा फरमाए कचरे नो मंजिल का सोचोगा फइन्नहु यारा जाता तावी नतजे मुंजरे दिखाद पाएगा मुसलमानों से जात पारा लगा दोस्त मुंड जात पारा लगा कि मज़ूर के जात पारा हाज़िरिया मजालिसों के फनू के जात पारा लगा नहारा हमारे खत्म से अफसोस से मिंबर मेहराब नवा तलाशी फुटनाल खल्क़ रब्बुल आलमीन खल्क़ मारिफी वालो अल्लाह हमद सना बोलेगा नन रब्बुल आलमीन खल्क़ रेखो नन शहीदान सिफत लगे नन बुजुर्गान सिफत लगे नन नासे मसले शोशे खल्क़ हुई जेरजी शहीदान दासी जंदी चीज़ तो हाज़िरेगे दुफ्लानी जन्नत शहीदा गलो ये जितने फर्द शहीदा गलो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन आज़िल मज़हिर व इमन तुशदम तू मंशुदी मन तंशुदम तू जाशुदी ताकसब यदबाद जीवन दीगरम तू दीगरी जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कुरान दे पारा वड़ो शेख खुदा सरबोने ता रब्बुल आलमीन सुनी तकोस उसके ता कुसर के जलाल सवाब ज़ात नबी मुला खबरे पेफे नबी जुनाद ले नवे दो देखे मुयानन मेंबर मेहराना द शुहदा दासी अल्लाह बंदा द शहीद तारीफ न जनाब मोहम्मद मुस्तफा हुंदुली कुरान अल्लाह तारीफ करे नुकान तारीफ के कुरान करे रब्बुल आलमीन फरमान करे आगे नमखिर लल फराते मकवा हाजिरुना जल्लाहु गना फस्म गना मुर्दगान दुनिया करातले वमे वाइहिम बरज़खुल इला यौमि युबासून अल्लाहु अकबर नुमा खबर वाला वह खबरी दे इबादत दफा इबादत पर जहर तबलीगी नंबर 1 चाबी के जनाब मोहम्मद मुस्तफा इत्तिबाई वो अरसलना कैला रहमतल लिल आलमीन की तज़किरा उशवा ए खल्क़ दे पैगंबर तरीका लगे और वयम तौहीद करा दीछे आकीदा के शिर्क मौजूद है करा दीछे आकीदा के तौहीद नशा सायो इबादत ला तकबूल अल्लाह फरमाई कुल इन्नमा यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फहल अंतुम मुस्लिमून सासु दलवाला सासु बखन वाला खबर के बचवन वाला पुलिस बांधे फसा देवन वाला हश्र के बचवन वाला छोगरे अल्लाह फरियाद दौड़े दलवाला इलाह छोगरे आज करवा छोगरे मुश्किल कुशा छोगरे जोर न है यार
زمونږ هم زړه وشتولو او تاسو ټولې غلي لګیا ته به چې بالکل سرغه لګولې دا وړ وړ ذکرونه کوي الله اکبر مسألة توحید الله فرمایي فهل انتم مسلمون دې مسئلې ته غاړه ږدئ که نه ږدئ د دې مسئلې ته غاړه کېښودل دا نه وي چې په کال کې یوه جلسه کېږي شیوخ راغلي وي مفتي صاحب راغلی دی بل ملا صاحب راغلی دی او دې ځای کې سټیج نه د هغوی تعریفونه هم ښه وشي شیخ القرآن خطیب ابن نیاز اخر پکې غلط هم شي ځکه چې د دروغو صفتونه یې جوړ کړي وي مفتي صاحب پسې داسې دی او هغه داسې دی د باطلو فرقو دپاره داسې دی او توره او پلانې شی دی پکې هېڅ غلط شي صحیح شي کې څوک غلطېږي دروغو کې سړی غلط شي د خاورو خړ کورونه او د دوړو ډکې لارې انا لله و انا الیه جماعت اشاعت توحید و سنت منبر و محراب نه د چا تعریف پکار دی مولیان هم دومره تعریفونه وکړل چې دا مولا والله چې تل لکیرې د لاندې راولي چې ډېر ستړی شي شریعت تا سره نه مني که چېرې مولا سره د معامله راغله او تا دومره صفتونه په سټیج کړي هغه تا سره شریعت نه مني هغه وایي چې زه بالاتر یم د هغې نه کوم ځای نه چې د خدای صفتونه کېږي هغه ځای نه چې زما صفتونه کېږي بیا به ته ما ښکته کړي زما سر به ټیټ کړي مه کوئ د مخلوق صفتونه د خالق صفتونه وکړئ ما وایي چې مسلې د توحید ته غاړه کېښودل دا نه وي چې علما راغلي وي ختم قرآن دی تقریرونه دي ډیګونه لګېدلي وي او ته راغلی او دلته ناست دی او زه دې تعریف هم کوم چې یاره په خړو خاورو ناست دی یرجی وګوره ټیم یې ایستلی دی وسړیه کال کې دا یوه ورځ کونډه ښځه مې ایستی شي تا څه کمال کړی دی داسې نه دی هلکه لاس پورته کړې چې څوک ما سره متفق یې شکر دی چې زما دا خبره در باندې څه نه څه اثر کوي په دې خو پوهېږئ لکه نو مسئلې د توحید ته غاړه کېښودل دا نه وي چې کال کې یو ځلې د چا بیان ته کښېنه توحید مسئلې ته غاړه کېښودل دا دي چې په خپل جماعت کې مسجد کې د قرآن درس شروع کا ملا ته ووایه چې ما به درس قرآن کوي لوډ سپیکر ولګوه کور ته یې هغه شی یوسه کور کې دېګونه ولګوه چې مولانا صاحب ترجمه کوي ستا کور کې ښځې لونه بچي اوري او بیا چې د قرآن کې څه اوري او زده کوي هغې باندې عمل کوه دې ته مسله د توحید ته غاړه کېښودل وایي انشاءالله دا به کوو که نه به کوو نن نه بعد به انشاءالله درس قرآن ته خپلو جوماتونو کې خپلو کورونو کې به د الله کتاب زده کوئ که نه به زده کوئ لاس پورته کړئ لاسونه پورته الله دې تاسو ټولو له توفیق درکړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین درود شریف ووایه دعا نه مخکې وروستو درود شریف سره دعا الله قبلوي اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد کما صلیت علی ابراهیم وقاص بچا سم غټ مولای ښه یا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا یا الله چې کوم ځای پورې اواز دي چا ورته غوږ نیولی دی زړه حاجتونه شرعي پوره کا یا الله دا څومره کسان چې راغلي دي قدمونه یې نیکۍ تلو کې واچوه یا الله ګناهونه یې معاف کا شهیدان د الله په نس ژوندي دي دې دنیا کې مړه دي چا هم لاس پورته کړی دی او څه حاجت یې زړه کې نیولی دی یا الله حاجات شرعیه یې پوره کا امین یا الله چې د چا مردګان شوي دي د هغوی مغفرت نصیب کا یا الله د قبر د عذابونو نه یې وساته یا الله د حشر د عذابونو نه یې وساته یا الله د چا مور پلار دعاګوی ژوندي دي د هغوی په عمرونو کې برکت واچوه یا الله د چا کورونو کې چې ناچاقي ده او اختلافات دي د ښځې او د خاوند دشمني ده یا الله زمونږ ایمان دی چې په تعویضونو په دمونو مینې نه پیدا کېږي یا الله د ښځې او د خاوند منځ کې ته مینه پیدا کا یا الله د چا کورونو کې چې اختلافات دي مینه محبت پیدا کا یا الله د چا په کلو محلو کې چې بې اتفاقي ده اتفاق او اتحاد پیدا کا یا الله که د چا ودونه نشته نیکمله ودونه ورته نصیب کا اے الله که د چا اولاد نشته نیکمله اولاد وله ورکا یا الله که د چا نارینه بچي نشته نارینه بچي ورته نصیب کا
या अल्लाह कसुक गरीबानान बिकार द हलाल रवान का या अल्लाह कसुक मुसाफिर दी पटो को मंगलो इख्तल वतन तारा वाला मौलाना नूरुल हक साहब द वालिद साहब द पारा दुआओं के इलाहुल आलमीना अगला हर किस्म मरजुना या अल्लाह द मरजुन शिफा वाला वरका या अल्लाह दी कली दी मजमा की जिसों बीमारान दी बशमूल जमंगा या अल्लाह मुंतल शिफा राका या अल्लाह द हर किस्म अमराज व तकालीफ न मंगो साता इलाहुल आलमीन अपनी कली कौम के द कुरान रहमतुना नाजिल का या अल्लाह द सूरा खलक की आवाज और द कुरान फगोई मारका या अल्लाह कम उलमा और कम आवाम शराबुली दी परवरदिगार अज़ल मुरादुन शरई तरका या अल्लाह कम सिपायान शराबुली दी द पैरे द पारा या अल्लाह द रगुल दुनिया व आखिरत खैस्ता का या अल्लाह द कुरान और ईमान फगोई मारका या अल्लाह चाच दे जलसे इनायतात की हर किस्म मंडा वाले दा चा हर किस्म ताउन करे या अल्लाह अज़ल मुरादुन शरई पूरका या अल्लाह गुनाहों माफ का इलाहुल आलमीन ज़मन मल्क अमन रावला या अल्लाह ज़मन मल्क अमन रावला या अल्लाह ज़मन मल्क कानून कुरान का या अल्लाह ज़मन दमल कानून कुरान का या अल्लाह दागिर चापेर कुफरी मुल्कुना चे द इस्लाम द पारा और द मुसलमानान द पारा मुख्तलिफ किस्म मंसूबे जुड़ई या अल्लाह द कुफा तमाम कुफार ताकतुना पख्तल माबेन के इस्तेमाल का या अल्लाह ज़मन द इस्लामी मुल्कों हिफाजत का या अल्लाह द मुसलमानान हिफाजत का या अल्लाह चिचा लाश पर तकड़े हजत जिंदगी निवले या अल्लाह हजत शरई पूरा का या अल्लाह द बाज खल्क अकायद बिल्कुल सख्ते और तेजे से रवान दी खराबीगी या अल्लाह द खल्क अकीदा पर मखलूक जुड़ी गिर गया अल्लाह सुख शहीदान पर रवान दी या अल्लाह सुख मोर नवाई चिजवंदी दी या अल्लाह सुख कोई चिमुड़ी औरी हुईनी या अल्लाह दे खल्क अकीदा फखल जान जोड़का या अल्लाह दे खल्क परवरदिगार आलम दे खल्क जान से जमीन पैदा का या अल्लाह दे खल्क बांधे रबो के जंदे का या अल्लाह दा खल्क द कुरान और ईमान फखल बांधे मारका या अल्लाह दा शिरकियात खत्म का या अल्लाह दा बिदअत खत्म का या अल्लाह द मुसलमानान और माबेन के झगड़े इख्तिलाफात खत्म का या अल्लाह कुल मुसलमानान रूना जोड़ का या अल्लाह दो रब इबादत गुजार जोड़ का या अल्लाह यो रब ने गुफ्तगू वाला जोड़ का।